सलाम, लाखों दुरूद और लाखों सलाम, लाखों दुरूद और लाखों सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तमामी हाज़रीन और तमामी देखने वाले नाज़रीन को आज का ये मॉर्निंग स्पॉट, ये जो प्रोग्राम है, ख़ासा मुनफरिद आगाज़ है। हम बड़े जोश व खरोश और हंसते हंसाते हुए आते हैं, लेकिन आज अदब और एहतराम से आना वाजिब था, क्योंकि उस हस्ती का ज़िक्र करने जा रहे हैं आज हम। उसके लिए महफ़िल सजाई गई है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान पाक फ़ुरक़ान हमीद में कहा, रहमतुल लिल आलमीन, तमाम आलम के लिए जो रहमत बनाकर भेजे गए मेरे आका दो जहां अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी विलादत और विसाल की जो नवीद मिलती है वो इसी माह की निस्बत है, माह रबीउल अव्वल। हम विलादत पर अगर बात करें तो बहुत सी रिवायात हैं, बहुत से दिन बताए जाते हैं, उसकी एक अलग बहस है। लेकिन हमें खुशी जो है ना वो विलादत की है। रबी का जो माना है वो खुशी के हैं, ये खुशी का माह है। इसमें अगर खुशी है तो वो सिर्फ़ विलादत की खुशी है, क्योंकि विलादत के बाद जो मैंने आपको सलाम किया ना, सलामती भेजी, आप पे रहमत भेजी, आप पे बरकत भेजी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ये भी मैंने अपने आका से सीखा। मैंने आका के ग़ुलामों से सीखा। तो शायद मैं ग़ुलामाने बेशक रसूल हूँ। तो ये जो इस वक्त आज की महफ़िल है उसमें बड़ी ख़ूबसूरत गुफ्तगू की जाएगी, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिसके लख्ते जिगर थे, आमना के लाल थे, उनका भी ज़िक्र करने की यहाँ पर आज भरपूर सआदत हासिल होगी मेरे मेहमानों को। कुछ मेहमान स्काइप या ज़ूम पर मेरे साथ होंगे, कुछ सना ख्वाह जो कि पाकिस्तान के मैं समझता हूँ कि सीनियर तरीन सना ख्वाह हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगी, और कुछ जवान नस्ल में जो सना ख़ानी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं काफ़ी अरसे से, वो भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं तारुफ़ कराता चलूँ, हमारे साथ बड़ी एक मुनफरिद और ख़ूबसूरत आवाज़ रखने वाली सना ख़ां मावरा ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। खैरियत सी हैं आप? मैं चाहूँगा कि गुफ्तगू का आगाज़ होता रहेगा, आप हम्द बारी ताला से इस प्रोग्राम का आगाज़ करें और इस प्रोग्राम को भी मुनव्वर कर दिया जाए हम्द बारी ताला से। तेरी नहीं मिसाल कोई, तू है बेमिसाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल। ज़र्रे को आफ़ताब बनाना तेरा कमाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल। हम दो सना तेरी तेरे महबूब की करूं, हम दो सना तेरी तेरे महबूब की करूं, तौफीक करता मुझे जब तक जीऊं मरूं, तौफीक करता मुझे जब तक जीऊं मरूं। तेरे ही ज़िक्र पाक, तेरे ही ज़िक्र पाक में गुज़रे ये माह साल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल। आमाद यूं तो मुझको गिराने
पिता जहां आमादा यूं तो मुझको गिराने पिता जहां, लेकिन तेरी निगाह करम से ए मेहरबान, लेकिन तेरी निगाह करम से ए मेहरबान। नाकाम हो गई है, नाकाम हो गई है मेरे दुश्मनों की चाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल। उम्मत तेरी नबी की बहुत मुश्किलों में है, उम्मत तेरे नबी की बहुत मुश्किलों में है। आपस में इख्तिलाफ है, नफरत दिलों में है, आपस में इख्तिलाफ है, नफरत दिलों में है। सदके में मुस्तफ़ा के, सदके में मुस्तफ़ा के तू मौला इन्हें संभाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल, ए रब्बे जुल जलाल। सुभान अल्लाह। मावरा, बड़ी खूबसूरत आपकी आवाज़ है, अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। और इस वक्त हमें और भी मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं जिस पर हम बात करेंगे, वो भी ज्वाइन कर चुके हैं। मुझे बताइए कि ज़रा टीम अगर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। माशाल्लाह हमारी ये सादत है कि आठ दफ़ा जो सीरत अवार्ड है, वो प्रेसिडेंशियल अवार्ड, वो इन्होंने हासिल किया। ये वो शख्सियत हैं जिन्हें सीरत नबी पर हम कहते हैं कि इन्होंने ज़िंदगी अपनी सर्फ कर दी है और बड़ी काबिल शख्सियत हैं और उशाक कम्युनिटी से इनका ताल्लुक़ है, आशिक़ रसूल हैं। और हम भी ये कहते हैं कि हम कोशिश करते हैं कि हमारा ताल्लुक़ उन लोगों से जुड़ा रहे जो आशिक़ रसूल हैं, क्योंकि हम भी ख़ुद को रजिस्टर्ड करा चुके हैं घराने से और इनफरादी तौर पर कि हम भी उशाक कम्युनिटी के मेंबर हैं। आमिर तोसीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस वक्त ऑन ज़ूम आ चुके हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हमें शक्ल नज़र आ रही है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर आमिर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने इस कीमती वक्त को मेरे प्रोग्राम के नाम किया और बेसिकली मेरे नाम नहीं किया, ये हक़ अदा किया जिसका तस्करा इस वक्त हो रहा है। उस शाख कम्युनिटी के हम मेंबर हैं और आप आशिक़ रसूल हैं, क्या कहेंगे आप? सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया और जज़ाकल्लाह खैर कि आपने इस बाबरकत प्रोग्राम के लिए मुझे इज़हार राय के ख्याल के लिए मुझे मुंतखब किया। मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं बहैसियत एक तालिब इल्म अपने लिए सादत समझता हूँ कि इस तरह के जो बाबरकत प्रोग्राम होते हैं जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक होता है, उनकी रहनुमाई से हम जो कुछ भी सीखने की कोशिश करते हैं, अल्लाह करे कि हमारे किरदार में वो सारी चीज़ें शामिल हो जाएं जिसका हम दावा करते हैं। आमिर भाई, आप सीरत नबी के हवाले से मैं चाहूँगा कि महारत रखते हैं, क्या कहेंगे रसूल खुदा की जो ज़िंदगी है, अगर उस ज़िंदगी का हम मकसद हासिल करना चाहें कि क्या मकसद था वो पूरी ज़िंदगी गुजारने का, और फिर जो इस्लाम हमें रसूलुल्लाह के ज़रिए मिला है, आक़ाए दो जहां ने तमाम ज़िंदगी के लिए ज़ाब्ता हयात बताया कि ज़िंदगी का हर उसूल इस किताबुल्लाह के अंदर है, वो ज़िंदगी का मकसद क्या नज़र आता है आपको? बिलाल भाई देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी हिदायत और रहनुमाई की बातें हैं, ये तो एक मुसलमान के लिए सादत की बात है कि वो उन तमाम चीज़ों को पढ़ने की, समझने की और उस पर अमल की कोशिश करता है। लेकिन आज बदकिस्मती से मुसलमानों का जो हाल है, मैं समझता हूँ कि ये न सिर्फ अल्लाह के दीन से दूरी है, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का हम जायज़ा ही नहीं लेते। और उसका नतीजा ये है कि हम बहुत दूर चले गए हैं। मेरा ख्याल है कि हमें उन तमाम मुहर्रिकात और उन तमाम असबाब को
سمجھنا ہوگا اور رجوع کرنا ہوگا اس سیرت النبی سے جو ہمیں ہر لمحہ زندگی کے ہر معاملے میں رہنمائی دیتی ہے. اور اگر ہم یہ کرنے میں کامیاب ہو گئے یقین کیجئے کہ ہم ایک اچھے مثالی با کردار مسلمان دنیا میں کہلائیں گے. آج المیہ یہی ہے کہ ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ہم شاید بہت زیادہ اس کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن اس کا ہمیں جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ وہ ہمارے کردار میں وہ چیزیں کیوں شامل نہیں ہو رہی ہیں. اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام وجوہات کو اس کو اثر نو اس کا جائزہ لینا چاہیے تاکہ ہم اس سیرت کے رہنما بے اصولوں شک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا سکیں. بے شک. ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی گفتگو جاری رہے گی، اور ہم سب کی پسندیدہ شخصیت، ہر دل عزیز شخصیت، خوبرو شخصیت، جاذب نظر شخصیت، خوبصورت آواز کی مالکن شخصیت، اور میں سمجھتا ہوں کہ غلط نہیں ہوگا، ہر شخص، ہر مہمان اور ہر دیکھنے والی آنکھ، ہر سننے والے کان اس بات کی تائید کریں گے کہ پاکستان کی سینئر ترین ثنا خان اس وقت ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں. جو ہے وہ اسٹوڈیو آ رہی تھیں، کچھ مصروفیت کی بنا پر جو ہے وہ معاملات تھوڑے سے تبدیل ہوئے، لیکن پھر بھی مجھ سے کمٹمنٹ کی تھی، تو آج کہا کہ کمٹمنٹ پوری کروں گی شہزادے تمہاری. اور میں بڑا شکر گزار ہوں آپ کا. اور میں بات کر رہا ہوں اس وقت تابندہ لاری صاحبہ کا. تابندہ صاحبہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اور تم نے اتنا قصیدہ میرا پڑھ دیا، تمہارا حسن زن ہے، لیکن یہ کوئی میری تو بڑے اعزاز کی بات ہے کہ کتنا بڑا ہے مجھ پہ یہ فیضان مصطفیٰ. کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ. سبحان تو اللہ اس کے سبحان بعد تو اللہ. بس کیا ہی بات ہے، اللہ نے بڑا کرم کیا. اور حوالے میرے اپنی جگہ، لیکن یہ میں تم سے وعدہ ہے کہ اگلے دفعہ میں اسٹوڈیو میں تمہارے پاس ہوں گی، ٹھیک ہے نا؟ یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی کرم نوازی ہے. آپا میں چاہوں گا کہ یہ تعارف ہی کافی ہے نا ثنا خان مصطفیٰ، یہ سب سے بڑا تعارف ہے، اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ یہی زندگی کا کل بھی ہے اور یہی زندگی کا مقصد بھی ہے. میں چاہوں گا دیکھو میں کہیں بھی جاتی ہوں پلیز. نا، میرے پروفیشنل کریئر آپ کو پتا ہے صحافی کے طور پہ اور مارکیٹنگ بالکل. کے طور پہ جو بھی، لیکن جو تمام دنیا میں لوگ کی محبت اور عزت مجھے ملی ہوئی ہے نا. میں کل ہی میں بتاؤں واقعہ، میں آرٹ کاؤنسل گئی تھی کسی کوئی پروگرام تھا، تو جب میں باہر نکلی تو گیٹ کے چوکیدار تھا، اس نے مجھے سلام کیا اور کہا کہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر، اور پھر اس نے مجھے اتنی دعائیں دیں اور اتنا کہ میں سامنے آپ کو دیکھ رہا ہوں. تو یہ حوالہ کسی کرسی کا نہیں ہے میرے پاس، الحمدللہ. یہ اس ذات کے حوالے سے مجھے عزت ملی ہوئی ہے جو کہ جس کی آمد پہ ہم جشن منا رہے ہیں. ابھی میں آپ کی گفتگو ڈاکٹر صاحب سے کی بات سن رہی تھی، سیرت النبی کا ہم جشن تو مناتے ہیں، پر ہم جس طرح مناتے ہیں اور جیسے ہم لوگ، ہمیں جس بات پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے ساری سیرت تو یہ ہے کہ اگر ہم ان کی باتوں پہ عمل کریں تب ہے عید میلاد النبی. ہاں، جھوٹ ہم بولیں، لوگوں کو دھوکہ دیں اور نقصان پہنچائیں، کیا کچھ کریں، اور ہم سوچیں کہ ہم جشن منا رہے ہیں. تم بتاؤ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش ہوں گے کیا؟ تم یہ بتاؤ. بس بالکل ایسے ہی ہے. آپا میں چاہوں گا کہ ہم سنتے تھے اپنے لڑک پن سے اور بچپنے سے آپ کی آواز سنتے آتے تھے پاکستان ٹیلی تم ویژن. سے کس نے کہا کہ میرا بچپن ختم ہو گیا بھائی؟ نہیں، میں تو اپنے بچپن کی بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ کی تو اس وقت جوانی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو حشاش بشاش صحت و عافیت کے ساتھ جوان رکھے، آپ کا سایہ ہم پر قائم و دائم رہے. اب میں چاہوں گا کچھ بارگاہ رسالت میں پیش کیا جائے. اچھا، میں دو شعر سنا، کیونکہ میں سب آفس میں بیٹھی ہوں نا، جی تو میں تمہیں سنا دیتی ہوں. وہ ان کا ہے کلام ہے محمد علی ظہوری کا، ماشاءاللہ. آج کے تو اس کے حوالے سے. سیکھرے دل ربا بن کے آیا، سیکھرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے،
سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، وہ حبیب خدا بن کے آیا، ہے کرے دل ربا بن کے آیا، حضرت آمنہ کا دلارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، حضرت آمنہ کا دلارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، بے قصوں کی دعا بن کے آیا، بے قصوں کی دعا بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، وہ حبیب خدا بن کے آیا، طے کرے دل ربا بن کے آیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت شکر گزار ہوں آپا اس عنایت تم نے مجھے کا۔ موقع دیا، اور یہ میرا وعدہ ہے کہ زندگی رہی تو میں تمہارے ساتھ اگلے ہفتے کسی وقت شامل ہوگی، ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، تم نے بہت عزت افزائی کی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ تابندہ لاری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں، آپ کا شکر گزار ہوں۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کی طرف جا رہے ہیں، جب وقفے سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہوں گے، سیرت پر بھی کچھ بات کریں گے، لیکن جب بریک سے واپس آئیں گے تو میں ابھی سے دعوت دے دیتا ہوں ہماری ثنا خان ماورہ کو کہ جب وقفے سے واپس آ رہے ہوں گے تو آغاز ہم ثنا خانی سے ہی کریں گے، اور آپ یہ سعادت حاصل کریں اور بارگاہ رسالت میں کچھ نذرانہ پیش کیا جائے گا۔ ایک چھوٹا سا بریک۔ درود اور پڑھتے سلام، پڑھتے